कोई भी इंसिडेंट है हम FIR में लिखते हैं वजह ना हमेशा जिक्र किया जाता है। जिस तरह का ये इंसिडेंट है फोर्स को तो फिर अपने पुलिस मुलाजिम के साथ खड़ा होना चाहिए, क्योंकि उसने इरादातन तो ये नहीं सोचा होगा कि ये फैमिली जो है इसको मार दिया जाएगा। मैं इसका जवाब ये पहला वाकया नहीं है कि जो इस तरह का पेश आया हो। इस तरह के पहले हमारी रिपोर्टिंग के दौरान बेशुमार वाकया पेश आ चुके हैं। सानिया साहिबा ले लें, लाहौर में कई वाकया पेश आए हैं। तो ऑलमोस्ट फिर क्या होता है कि फिर पिछले दिनों इस्लामाबाद में एक वाकया पेश आया, जज साहब के बेटे ने 2 लड़कियों को राउंड डाला, बाद में क्या हुआ, अगले दिन सुलह हुई। तो इसमें क्या यकीनी बनाया जाएगा कि CCD अपनी तरबियत की तरफ जाएगी? असल काम तो आ रहा है ये ट्रेनिंग का, कि अगर हमारे उस मुलाजिम की ट्रेनिंग होती कि हमने इस फैमिली को बचाना है, उसने खुद आंखों से देखा कि वो जासूस को एक वारदात के दौरान उनसे सामान छीन रहे हैं, उसने आनंद फानन फायरिंग कर दी कि शायद गाड़ी भी डाकुओं की है, जिसकी वजह से ये इंसिडेंट पेश आ गया। तो अब फोर्स का वो मुलाजिम इरादातन तो फिर उसको कत्ल नहीं कर रहा था। जिस तरह अभी हाजी साहब ने बताया कि हमारे 2 मुलाजिम शहीद हो गए, हम आपके साथ उसके बराबर में दुख के शरीक हैं। आज इस तरह हाजी साहब बता रहे हैं कि जीजी खां में एक वाकया हुआ, वो भी हमारे इस क्वेश्चन का दूसरा छोटा सा सवाल मेरा ये है, मेरा पंजाब की हदायत पर पुलिस को ये इंस्ट्रक्शन है कि लोगों के साथ आपके रवैये बेहतर होने चाहिए। आप पंजाब पुलिस के लोगों के साथ तो क्या मीडिया के साथ लोगों ने पुलिस का रवैया ठीक नहीं है। हमें CCD की कागजों का इल्म नहीं है। CCD ने शहर में पंजाब में जराइम खत्म करने के लिए बहुत ज्यादा कार्रवाइयां की हैं, लेकिन दूसरी जानिब इसका जवाब कि आपकी आइंदा रोकथाम के लिए CCD और बैकअप पुलिस क्या कर रहा है? जैसे कि मैंने आपको, मैं दोनों सवालों का जवाब देता हूँ आपको। जैसा कि मैंने अर्ज किया आपसे ओपनिंग रिमार्क्स में, मैंने आपसे अर्ज की थी कि हमने सिर्फ इसको इस तफ्तीश तक लिमिट नहीं रखी, हमने इधर भी जाना है कि ये क्यों हुआ, हमें क्या चेंजेस रिक्वायर्ड हैं, वो इंशाल्लाह हम देख रहे हैं, उस पे काम हो रहा है और हम अपनी तरबियत और जो जो रिक्वायर्ड है वो सब किया जाएगा। ये मैंने आपसे पहले ही अर्ज की और इंशाल्लाह मैं दोबारा आपको बताता हूं। ये जरूर अगर आप अलाउ करें तो लेट अस रिकग्नाइज, जिनको रिकग्नाइज करें सिर्फ वो बोलें। थैंक यू। या ब्रेन के दौरान मारे गए। 2 सवाल है कि क्या जो सामान लूटा गया था वो मुसलमान से रिकवर हुआ और इन सर्कमस्टांसेस में मर्डर हुआ, क्या बेहतर नहीं था इतना हाई प्रोफाइल केस था और मुसलमान को अरेस्ट करके? ये आपका बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। असूली तौर पे तो वी ट्राइड आवर बेस्ट कि हम उनको जिंदा अरेस्ट करें, मगर जिस तरह आपने देखा कि इस इनकाउंटर में उन्होंने क्रॉस फायरिंग की और CCD को देखते सार ही उन्होंने CCD को इंगेज किया। इन इनकाउंटर्स में भी एग्जैक्टली वही हुआ है। हमारी एफर्ट थी उनको जिंदा अरेस्ट करने की, मगर उन्होंने बेतहाशा फायरिंग की और उस फायरिंग के अंदर वो दोनों न्यूट्रलाइज हुए। और ट्रांसफर हुए क्या वो डायरेक्ट की वजह से नहीं ट्रांसफर होता और या कैसी लेवल पर ट्रांसफर किया गया? सबसे पहले मैं JIT का मीडिया में ये बात आ रही है कि शायद पहले इसका जवाब दे दे, पहले भाई इसका जवाब दे दे, फिर आपकी तरफ भी तशरीफ ला। इसकी GIT बनाई जा चुकी है। GIT को हेड SSP रावलपिंडी वो कर रहे हैं, इसमें DSP रावलपिंडी वो भी शामिल है, इसमें SP CCD रावलपिंडी वो भी शामिल है
اور اس کے اندر ہمارے 2 سینئر سیزنڈ انسپیکٹرز وہ بھی شامل ہیں، اور اس انویسٹیگیشن کی مانیٹرنگ جو کلوز سپرویژن ہے وہ میں خود کر رہا ہوں، اور اس پہ اوور آل جو مانیٹرنگ ہے وہ آئی جی صاحب کر رہے ہیں، اور ایون پروونشل گورنمنٹ چیف منسٹر سیکریٹریٹ اس پہ وہ ہر چند گھنٹوں بعد اس پہ پروگرس لیتے ہیں ہم سے. نمبر 1 نمبر 2 ایک منٹ میں ابھی مجھے جواب دینے دیجیے. اس پہ آپ نے دوسرا کوشچن پوچھا کہ آسٹریلین گورنمنٹ نے اس کے اوپر پاکستانی گورنمنٹ کے ساتھ اس ایشو کو ریز کیا ہے. یس دا ایشو واز ریزڈ، اور وہ ان کا جو میسج ہے وہ ہمیں کنوے ہوا ہے تھرو دس press conference, through this talk. I want to assure the Australian government through our foreign office and through our federal government that this investigation would be 100% transparent. CCD is acting in a very neutral way. The family of the victim has trust and faith in CCD, and I am sure we will uphold their trust and we will come up to their expectations. Not only justice will be done, it will be seen to be done. اگر آپ جواب دینے دیں گے تو پھر میں بتا رہا ہوں بھائی، ایک سیکنڈ ٹھہر جائیں. ایک سیکنڈ میں دے رہا ہوں آپ کے سوال پہ. میں یہ بات ابھی دوبارہ پوچھی گئی ڈی پی او حافظ آباد کے متعلق، کل بھی ہم نے اسٹیٹمنٹ دی. اٹ واز پیورلی این ایڈمنسٹریٹو موو. یہ ایک ایڈمنسٹریٹو ریزنس کی وجہ سے کی گئی، کسی انتظامی وجوہات کی بنا پہ کی گئی. اس میں کسی قسم کا کوئی اور ایشو نہیں ہے. میں بڑا کیٹیگوریکلی آپ سے یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ اس کے علاوہ اور کوئی بات نہیں ہے، صرف اسی وجہ سے. ایک منٹ سب سے پہلے بتائیے. سب سے پہلے ایک منٹ سب سے پہلے آپ پوچھیں گے، اس کے بعد آپ پوچھیں گے، اس کے بعد آپ پوچھیں گے، اور لیڈی آپ پوچھیں گے. ہاں سر. اس طرح کے اوپر جس طرح فائرنگ ہوئی اور اس میں فیملی بہت تھی، آپ کے احساس دیکھ رہے تھے، اور جس ہمارے کاؤنٹر ہیں اس پوائنٹ آف ویو سے میں آپ یہ دیکھ رہے تھے کہ اس بندے نے جو کچھ کیا ہے اس کو کسی قسم کا کوئی ڈر نہیں تھا، کوئی خوف نہیں تھا کہ اگر میں اس قسم کا کوئی یہاں پہ انسیڈنٹ کر رہا ہوں جو اس کو نظر بھی آ رہا تھا کہ پبلک پلیس ہے، فیملی کو روک رہے ہیں اور وہ انہیں فائرنگ کر رہا ہے، تاخیر کر کے بھی وہ فائرنگ کرتا ہے. اس میں ہم جانے کیا ایسا میکینزم آپ بنائیں گے، اس کو کوئی جنرل بنائیں گے، اس کو کیسے ڈیفینیٹلی اس پہ ہم 2-3 کام کر رہے ہیں. امیڈیٹ جو کام ہے انویسٹیگیشن میرٹ کے اوپر ہونی چاہیے، اور نہ صرف میرٹ پہ ہوتی ہو بلکہ میرٹ پہ ہوتی ہوئی نظر بھی آئے. چھوٹی بچی کو اور اس کے پیرنٹس کو جسٹس ملنا چاہیے، نمبر 1. نمبر 2، ہم نے اس کے اوپر اپنی ایس او پیز کو ریوزٹ کر رہے ہیں. فار پولیس ڈپارٹمنٹ، فار اے پولیس آفیسر، دا موسٹ امپورٹنٹ چیز جس طرح آئی جی صاحب نے فرمایا وہ ایک انسان کی جان بچانا ہے. اگر اس انسان کی جان بچانے کے لیے کوئی آدمی موسٹ وانٹڈ کرمنل بھاگ بھی جاتا ہے مگر انسان کی جان بچانا ضروری ہے تو ہمیں جان بچانی ہے. یہ ایک قانونی فریضہ ہے. اس پوائنٹ کے اوپر ایس او پیز نہ صرف ان رائٹنگ لائی جا رہی ہیں بلکہ اس کی ہم ٹریننگ سیشن کر کے ڈاؤن ٹو ایوری کانسٹیبل، یہ آلریڈی ہماری لیگل ڈیوٹی ہے. یہ کوئی نیا کوئی ایس او پی نہیں آ رہی، مگر اس ایس او پی کو دوبارہ ریفریش کر رہے ہیں ان کی میموریز کے اندر اور تھرو ٹریننگ سیشنز، اور اپنی فائلنگ کا جو ہمارا پریکٹس کا جو اس میں سیشنز ہیں ان کو بھی ہم ابھی انکارپوریٹ کرنے لگے. ہاں جی، اب آپ بتائیے. ایک سیکنڈ بھائی، ایک سیکنڈ. جی آپ بتائیے. پہلے بھی سوالات اٹھتے رہے ہیں، جو حالیہ جو سوال واقع ہے
اس میں ملزمان کو عدالت میں پیش کرنے کی بجائے بظاہر تو مقابلے میں پار کر دی گئی ہے، جس سے کرائم تو کم